ज़ाहिर है कि उसके मुतबादल क्या सूरत हाल होनी चाहिए वहाँ पे, क्योंकि हमने ये तय किया है कि जलसा इंशाअल्लाह होकर रहेगा और हर कीमत पर लोग आएंगे उस जलसे में, और हर तरफ से लाहौर वो लोगों का मरकज़ होगा। और 13 दिसंबर लाहौर का एक बहुत ही तारीख़ी दिन होगा। तो इस हवाले से बातचीत चलती रही है और इस पर इत्तेफाक है कि हमने अगर उन्होंने एक रास्ता रोका तो हमने दूसरा रास्ता बनाना है, अगर उन्होंने दूसरा रास्ता रोका तो हमने तीसरा रास्ता बनाना है, लेकिन हमने ये आपको नहीं बताना अभी। जिस तरह से आपने ये कहा कि रास्ता रोकना है, लेकिन उसके साथ जो दीगर आपके है उसके हवाले से कल भी वजाहत नहीं हुई थी कि इस्तीफों पर तो इत्तेफाक है, लेकिन ये बताइएगा कि इस्तीफे कैसे दिए जाने हैं, कब दिए जाने हैं, उसका आप कैसे इस्तेमाल करेंगे, जरा इस हवाले से वजाहत कर दें, क्योंकि चहमगोई हो रही है। चमेगोइयाँ होती रही, चमेगोइयाँ भी तहरीक को तक़वियत पहुँचाती हैं। मैं गुजारिश करूँ, मेरी बात सुनने। देखिए, आपको उस वक्त भी हमने बताया कि आज स्टीयरिंग कमेटी का भी इजलास होगा। स्टीयरिंग कमेटी में मुख्तलिफ डिविजनल हेडकोार्टर्स पर जलसे, रैलियाँ, मुजाहरे, इसका भी एक शेड्यूल तय करेंगे। शटर डाउन कब होगा, क़याम हड़ताल कब होगा, और इस्लामाबाद की तरफ मार्च हम किस वक्त करेंगे, और ये जितने मराहिल आएंगे उन मराहिल में इस्तीफ़ों का तस्करा होता रहेगा। और अगले दिनों में हम इसकी स्ट्रेटजी भी तय करेंगे कि इस्तीफ़े हमने किस वक्त ढाल बनाकर इनके सर पे मार देने हैं, ये भी हमने फैसला किया। आप इसको हम पे छोड़ें, जरा मेहरबानी। ये बताएं कि हमें ये लग रहा है कि एक तरफ आप चाह रहे हैं कि जमहूरियत की बका भी हो और जो मौजूदा हुकूमत है वो ख़त्म भी हो, तो ये किस तरह होगा फिर? आज जमहूरियत नहीं है, आज ये आमरीत का एक मोहरा है जिसने जमहूरियत को दफन कर दिया है। हमने जमहूरियत के अहया, जमहूरियत की बका और आइन के तहत हकीकी मानों में अवाम की नुमाइंदा हुकूमत की बात कर दी है। हम इस हुकूमत को न अवाम की नुमाइंदा तस्लीम करते हैं, न इसको आइनी तस्लीम करते हैं, न इसको जमहूरी तस्लीम करते हैं, और अब भी इस्टेब्लिशमेंट उनकी मुहाफ़िज़ बनी हुई है। जब इस्टेब्लिशमेंट इस तरह की एक नाजायज़ हुकूमत की मुहाफ़िज़ बनी रहेगी, किस तरह आप इस निज़ाम को जमहूरी निज़ाम वो भी हमारे पास उसका भी एजेंडा है। आप ये मत सोचें कि आपके जहन में कोई सवाल है और वो हमारे जहन में नहीं होगा। पार्लिमानी सियासत पर यकीन रखती थी, अब सड़कों पर आ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत सड़कों पे ही शुरू हुआ था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर आमराना दौर का मुकाबला किया है और आज भी हम सब। मौलाना ये फरमाएं कि जब आप इस्तीफे दे देंगे, सिंध असेंबली नहीं रहेगी, तो क्या सेनेट का इलेक्टोरल कॉलेज टूट जाएगा, सेनेट इंतखाबात नहीं हो पाएंगे, आईनी क्या मतलब रिक्वायरमेंट होगी, होगा क्या फिर? उसके लिए जाहिर है जी के थोड़ा आगे सर। ज़ाहिर है कि इन असम्बलियों में जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, इन असम्बलियों के ज़रिए से अगर सेनेट के अगले मरहले के लिए इलेक्शन होते हैं तो ज़ाहिर है कि वो एक जाली किस्म के इलेक्शन होंगे। तो उसके इलेक्टरल कॉलेज को तोड़ना ये एक जमहूरी अमल और आईनी अमल का हिस्सा हम तस्वुर करेंगे। उसके लिए स्ट्रेटजी भी हम बना रहे हैं और आईनी माहिरीन जो हैं उससे हम इस पर आपकी तरफ से, मौलाना साहब की तरफ से, नवाज शरीफ साहब की तरफ से इस्तीफों का मुतालबा बड़े ज़ोर से है, लेकिन बिलावल साहब मेंबर कौमी असम्बली आप तीनों नहीं है, तो क्या उनको मनाने में कोई ताख़ीर हो रही है उसको इस्तीफों के हवाले से? क्योंकि आप तीनों तो मेंबर पार्लियामेंट नहीं है, बिलावल साहब अकेले ही हैं उनमें। बिलावल, आप इसका जवाब खुद देंगे? बिलावल साहब, साथ में ये भी बताया गया कि इन्हीं असम्बलियों से आप हम सब निकले हैं इमरान खान, इस सिलेक्टेड हुकूमत और उनके सहूलतकारों को घर भेजने के लिए, और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान साहब, मरीम शरीफ साहब और सारे जो हमारे 11 जमातें हैं, हम सब एक पेज पे हैं और एक स्टेज पे हैं। और जैसे हमने अपना APC में ऐलान किया था, हमने सितंबर 20 पे ऐलान किया था और आपके सामने अपना जद्दोजहद रखा था कि हम जलसे भी करेंगे, हम सिविल सोसाइटी से भी रब्ता करेंगे,
ہم احتجاج بھی کریں گے, ہم سارے جمہوری اور پارلیمانی آپشنز استعمال کریں گے, اور ہم اس میں استعفیٰ بھی انکلوڈ ہوں گے. وہ تو تب سے آپ کے سامنے ہے, اور ہم اسی عمل کو آگے لے کے بڑھتے جا رہے ہیں. جس پارلیمنٹ سے آپ سیلریز لیتے رہے ہیں وہ سینٹ الیکشن کیوں نہیں کروا سکتی جس میں آپ 2.5 سال تک موجود رہے ہیں؟ ہم اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے ہر ہتھیار استعمال کرنے کو تیار ہے. انشاءاللہ تعالی آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان کے عوام بھی ہمارے ساتھ ہیں, ہم ان کو گھر بھیج دیں گے. وہ اپنے جلسے کریں, ہم نہ کریں. اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے گا, جیسے ابھی یہ بات کر رہے ہیں, یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر خود پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما اعتزاز احسن صاحب نے یہ کہا ہے کہ پی ڈی ایم یقیناً استعفوں کے معاملے پر حماقت کا مظاہرہ نہیں کرے گی, یہ لفظ انہوں نے استعمال کیے ہیں. تو یہ الفاظ جو انہوں نے استعمال کیے ہیں, اس کے بعد ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ استعفے دے بھی دیتے ہیں تو اسمبلی پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیے آپ کا میں آپ سے یہ باتیں سن رہا ہوں, اور میں کسی کے منہ میں کوئی الفاظ نہیں ڈالنا چاہتا ہوں جو انہوں نے شاید استعمال نہ کی ہوگی. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اسی موضوع پہ اپنا سی کا میٹنگ بلا رہے ہیں. وہاں ہم اعتزاز صاحب کو اور باقی ہمارے جو نمائندے ہیں, ممبران ہیں, ان سے ہم ان کا اوپینین اور انپوٹ لیں گے. لیکن میں جانتا ہوں کہ اعتزاز احسن صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کا سینئر ممبر ہے, اور جو بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا فیصلہ ہوگا وہ اعتزاز احسن کا اتنا ہی فیصلہ ہوگا جتنا میرا فیصلہ. یہ بتائیے گا کہ سابق صدر آصف علی زرداری صاحب کو سیاست میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ خاموش رہتے ہیں, لیکن ان کی خاموشی میں بڑا ایک جب وہ بولتے ہیں تو پھر نکلتا ہے. اب جو پی ڈی ایم کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مشکل گلی میں پھنس چکی ہے, تو اس وقت بھی سابق صدر آصف علی زرداری ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرے خیال میں یہ تو آپ کوئی اپنی خطابت کا مظاہرہ کریں. آخری سوال, آخری ایک منٹ. کون کہتا ہے؟ میں اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتا. دستور کی بالی کی اور اس طرح کے معاملات میں مسلم لیگ نون کا کیا نقطہ نظر ہے اس ساری صورتحال میں جو چمگوئیاں ہو رہی ہیں یا استعفوں کے معاملے پر؟ دو بڑی جماعتیں مسلم لیگ نون کسی حد تک تحفظات رکھتی ہے کہ کیا پارٹی قیادت کو جائیں گے استعفے یا براہ راست اسپیکر کو بھیجے جائیں, اس پہ کیا پالیسی ہے؟ دیکھیں, کل مولانا صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ پی ڈی ایم کی نمائندگی کرتے ہوئے اور پی ڈی ایم کو ریفلیکٹ کرتے ہوئے ان کے ڈیسیجنز کو, انہوں نے کل یہ بات بڑی تفصیل کے ساتھ یہ میڈیا کے سامنے بیان کر دی تھی کہ سب کا یہ متفقہ فیصلہ ہے جو پی ڈی ایم کے صدر نے اناؤنس کیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ پارٹی قیادت کے پاس تمام پارٹیز اپنے استعفے جمع کرائیں گے انشاءاللہ. لاہور جلسے کی آپ میزبان ہیں, مینار پاکستان تو ڈیم بن گیا, تو وینیو چینج کریں گے یا اسی ڈیم میں جلسہ کریں گے؟ نہیں جی, جلسہ انشاءاللہ وہیں ہوگا اور ضرور ہوگا اور انشاءاللہ بھرپور ہوگا. تھینک یو. ہاں جی, مریم بی بی یہ بتائیں کہ آج سیالکوٹ میں وزیر اعظم عمران خان نون لیگ کے منصوبوں پر جس میں ایئر سال 2017 میں لائسنس ملتا ہے اور اس کا منصوبے اس پر تذکرے لگا رہے ہیں, اگر آپ وزیر اعظم بنتے ہیں تو کیا آپ بھی دوسروں کے منصوبوں پر تذکرے؟ نہیں ایک سیکنڈ, میری بات سنیں کہ ہمارے منصوبے تو آج تک چل رہے ہیں نا, جس کے اوپر وہ تختیاں لگا رہے ہیں. ان کا کون سا منصوبہ ہے جس کے اوپر ہم تختی لگائیں گے؟ ان کا تو کوئی منصوبہ نہیں ہے. جس کے اوپر ایک اینٹ نہیں لگائی تو تختی کس پہ لگے گی؟ تھینک یو. کدھر ہے سوری بھائی جان ٹکر نہیں ہے, میں نے لائیو کیا تھا اپنا. عرفان ٹکر سب نہیں آئے, آتے ہیں تو بہتر. اپنا مائک تے ایکسٹینشن تے یہ سنبھالو, یہ سنبھالو چیز